देखिए प्यारी बहनों, एक पिकनिक पर एक फैमिली गई है, ओके। और ये लोग है ना एक माउंटेन क्लिफ पर गए हैं, एक चोटी पर गए हैं, एक पहाड़ी की चोटी पर गए हैं एक हॉलिडे मनाने के लिए। तो पूरी फैमिली है, छोटे छोटे बच्चे भी है वहां पे मौजूद। अब सारी फैमिली जाती है हॉलिडे मनाने के लिए और सब जो है बैठे हैं और जो है पिकनिक मना रहे हैं। 5 साला बच्चा अहमद भी है उनमें मौजूद। अब अहमद जो है वो थोड़ा आगे निकल जाते हैं, आहिस्ता आहिस्ता वो अपनी फैमिली की आंखों से ओझल हो जाते हैं और ऊपर क्लिफ पर, ऊपर चोटी पर चढ़ने लगते हैं। फैमिली मशगूल है अपने जो है पकाने में और खिलाने में और खाने में और एंजॉय करने में। अहमद जो है वो आहिस्ता आहिस्ता चोटी के ऊपर, हत्ता कि वो चोटी पर पहुंच जाते हैं। अब दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो पूरी खाई है कि अगर अहमद वहां से गिरेंगे तो बचने की कोई भी उम्मीद नहीं है। बस पहुंचने ही वाले हैं अहमद उस चोटी पर, और वहां पे एक बुजुर्ग हस्ती मौजूद है और वो बहुत जो है कुदरत का नजारा बहुत शौक से देख रहे हैं। बड़ा लुत्फ आ रहा है उनको कुदरत का मजा देखने में, मतलब बड़ा मजा आ रहा है उनको नजारा देखने में कुदरत का। होता ये है कि वो देखते जा रहे हैं, देख रहे हैं और मजा ले रहे हैं। इतने में वो देखते हैं कि अहमद वहां पे चोटी पर आया है, मासूम सा बच्चा है और गिरने के इम्कानात है उस बच्चे के। लेकिन फिर भी वो बुजुर्ग जो है वो बिल्कुल बहुत अच्छे से अपने हाथ को बांधे हुए कुदरत का नजारा देख रहे हैं। हत्ता कि होता ये है कि वो मासूम सा अहमद जो है चोटी के ऊपर चढ़कर वहां से गिर जाता है। अल्लाहु अकबर। मासूम सा अहमद जो है ऊंचाई से गिर पड़ा है और अब तो वो रेजा रेजा हो चुका होगा, पूरा खत्म हो चुका हो। इतने में वालिदैन को एहसास होता, अहमद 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 पुकारते हैं, लेकिन अहमद का कोई नामो निशान भी नहीं है। हत्ता कि वो उस बुजुर्ग के पास पहुंचते हैं और उस बुजुर्ग से पूछते हैं, अहमद कहाँ है अहमद? अब क्या करना था उस बुजुर्ग को? उनका काम सिर्फ ये था कि अपना हाथ बढ़ाते और अहमद को पकड़ लेते और बचा लेते अहमद को कि अहमद तुम गिर जाओगे, बी केयरफुल। लेकिन उन्होंने ये नहीं किया। क्या आप और हम उन बुजुर्ग को जिम्मेदार नहीं ठहराएंगे इसके अहमद की जान गंवाने के? अहमद तो मर चुका, अहमद तो खत्म हो गया। वो बुजुर्ग, उन्होंने बस उनका काम ये था कि अपना हाथ फैलाते और अपने हाथ से अहमद को रोक लेते। ये बिल्कुल फितरती बात थी कि उनको अहमद को रोकना चाहिए था, लेकिन उन्होंने अहमद को नहीं रोका, उन्होंने अहमद की जान नहीं बचाई। मेरी अजीज बहनों, कल कयामत के रोज हमारा भी मंजर ऐसा ही होगा। हमारे अपनी गैर मुसलमान बहनें हमसे सवाल करेंगी कल कि जब हम दुनिया में थे तो हम आपके पड़ोसी थे, हम आपके क्लासमेट थे, हम आपके कम्युनिटी में थे, आपने हमारे साथ सब कुछ डिस्कस किया, लेकिन आपने हमको दीन की दावत ही नहीं दी। हमारे सीने में भी दिल था, अगर आप हमको बताती कि ये सही दीन है तो हम भी इसको कबूल करते। अगरचे टेक्निकली देखा जाए तो वो बुजुर्ग जो है उनकी जिम्मेदारी अहमद नहीं है, लेकिन ये एक फितरती बात है, ये एक बिल्कुल नेचुरल बात है कि हम जब किसी को देखते हैं कि गड्ढे में गिरने वाला है कोई, तो चाहे वो कोई भी हो हम उसको रोकते हैं, चाहे वो एक रास्ते का गड्ढा ही क्यों ना हो। और ये तो
ہمیشہ ہمیشہ کی زندگی کی بات ہے، اور یہ تو ہمیشہ ہمیشہ جنت الفردوس الاعلیٰ کی بات چل رہی ہے، ہمیشہ ہمیشہ رہنے والی زندگی کی بات چل رہی ہے. یعنی جب کبھی کوئی سیل بھی اگر لگ جاتا ہے تو ہم فوری طور پر اپنے فرینڈز کو اور اپنے رشتہ دار کو اس کے بارے میں بتاتے ہیں نا کہ دیکھو فلاں جگہ سیل لگ گیا، بہت اچھا ڈسکاؤنٹ وہاں پہ مل رہا ہے. اور میری پیاری بہنوں، اس فائدے کے بارے میں کیا جو کہ ہم کو جنت کی طرف لے جانے والا ہے. یہ اتنے بڑے خسارے سے بچانا کیا ہماری ذمہ داری نہیں ہے؟ اتنا بڑا نقصان جو نوع انسان اٹھانے والا ہے اس زندگی میں، اگر اس کو صحیح راستہ نہیں ملتا ہے، اگر ان کو جنت کا راستہ نہیں دکھایا جاتا ہے، اگر ان کو سلامتی کا راستہ نہیں دکھایا جاتا ہے، تو ظاہر ہے کہ پھر جو ہے ان کے لیے تباہی اور بربادی ہے. اور اگرچہ ہم نے بھی نہیں کیا، ہم نے اس فریضے کو انجام نہیں کیا، تو اللہ تعالیٰ کل قیامت کے دن ہم کو یہ نہ کہیں کہ تمہاری نمازیں، تمہارے زکوٰۃ اور تمہارے حج اور تمہارے عمرہ کے ساتھ چلو تم بھی ان غیر مسلمانوں کے ساتھ جو ہے ان کے راستے پر چلے. نعوذ باللہ، اللہ نہ کرے کل ایسا ہو. تو پیاری بہنوں، یہ جو تنبیہ اللہ تعالیٰ نے سورۃ التوبہ میں دی ہے، اس کے تعلق سے ہم کو غور و فکر کرنا چاہیے، کیونکہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَإِن تَتَوَلَّوْا يَسْتَبْدِلْ قَوْمًا غَيْرَكُمْ ثُمَّ لَا يَكُونُوا أَمْثَالَكُمْ. کہ اگر تم نے اپنا کام نہیں کیا، اگر تم منہ موڑ گئے، تو اللہ تعالیٰ تمہاری جگہ کسی اور کو لا کھڑا کرے گا اور وہ تم جیسے نہیں ہوں گے. سبحان اللہ. میری پیاری بہنوں، ہم دیکھ رہے ہیں یہ ہو رہا ہے. ہم وہ قوم ہیں جن کو ایک زمانے میں جو ہے بہت ہی عزت کی نظروں سے دیکھا جاتا تھا، لیکن آج ہم اتنے پست اور اتنے ذلیل ہو رہے ہیں. اس کی وجہ یہی ہے کہ ہم کو جو مقام دیا گیا تھا، ہم کو جو رتبہ اور جو مرتبہ دیا گیا تھا، ہم نے اس کا پاس نہیں رکھا. اور اگرچہ ہم نے ایسا کیا تو اللہ تعالیٰ کے پاس کمی نہیں ہے. اللہ تعالیٰ ضرور بضرور کسی اور قوم کو لا کھڑا کرے گا، اور اللہ تعالیٰ پھر یہ کہتا ہے کہ وہ تم جیسے نہیں ہوں گے. میری عزیز بہنوں، ہم کو جلد از جلد اپنی شخصیت کی تعمیر کرنا ہے، اور ہم کو انفرادی طور پہ اور اجتماعی طور پہ دونوں اعتبار سے اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل کرنا ہے، اللہ تعالیٰ کے چہیتے بندے بننا ہے، اور بڑھ چڑھ کر اللہ تعالیٰ کا کام کرنے والے بن جانا ہے. کیونکہ ہم نہیں چاہتے کہ اللہ تعالیٰ ہم کو ریپلیس کرے کسی اور سے.